अमेज़न का एक स्टोर मैनेज कर रहे हो जिसकी डेली की $100,000 सेल्स हैं। हमारा काम उसमें है कि हम लिस्टिंग्स को ऑडिट करते हैं कि उसमें कोई मिस्टेक्स वगैरह तो नहीं है जो कंटेंट लिखा हुआ है। तो सबसे पहले ये बताओ कि इतना कुछ मैनेज कैसे होता है? मेरा काम ये है कि मैंने फाइवर संभालना है, अपवर्क संभालना है, क्लाइंट हंटिंग मैंने करनी है, उसके बाद टीम को उसने संभालना है और मैंने उससे जवाब लेना है। कब ख्याल आया कि ऑनलाइन अर्निंग कोई स्टफ है? जब मैं पढ़ता था बीएस में, तब से मैंने इसकी तरफ रुझान अपना शुरू कर दिया कि मैंने अभी से अगर करना शुरू करना है तो डिग्री के बाद कुछ बनेगा। तो अमेज़न की तरफ कैसे आना हुआ? ड्रॉप शिपिंग आ गई, उसका बूम चला, ड्रॉप शिपिंग से बहुत अच्छा पैसा कमाया। हाई स्किल्स का कैसे पता चला? हाई स्किल्स के मेरे एक दोस्त हैं हारून, तो फिर वहाँ से अवेयरनेस मिली, वहाँ से फिर मैंने SCBD 12 ज्वाइन किया, फिर SEO वाली जर्नी यहाँ से शुरू हुई। ब्लॉगिंग में भी आप माशाल्लाह मतलब $300-400 में देख रहा हूँ कि आप कमाने लग गए हो। तो ये जर्नी कैसा रहा? रैंक होने में 6 से 8 माह लगे पहली वेबसाइट को रैंक होने में। क्लाइंट ये हंट कैसे किए थे? जब मैंने फाइवर पे, अपवर्क पे ऑर्डर्स लिए, उनको मैं शेयर करता था लिंक्डइन के ऊपर। अमेज़न में आप क्या देखते हो? अभी क्या कहा जाता है कि बड़ा सैचुरेशन हो चुकी है मार्केट के अंदर। इसका फार्मूला इस तरह के लो इन्वेस्टमेंट हाई रिस्क, हाई इन्वेस्टमेंट लो रिस्क। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तनवीर नाडला, मेरे साथ है उमैर वजीर। अच्छा, इनके बारे में खास बात कि ये एक अमेज़न स्टोर को मैनेज कर रहे हैं और उसकी लिस्टिंग को ऑडिट करते हैं, जिनकी डेली की सेल्स $100,000 है। मतलब एक दिन में वो $1,00,000 की चीजें सेल करते हैं। अब अमेज़न पे कैसे काम किया जाता है और इनको इतना तगड़ा क्लाइंट मिला कैसे था? इसके साथ ही SEO करते हैं, ब्लॉगिंग से भी $300-400 पर मंथ तक मैनेज कर रहे हैं, फ्रीलांसिंग में फाइवर भी, अपवर्क भी करते हैं और वहां से भी थोड़ा बहुत रेवेन्यू जनरेट करते हैं। तो आज हम इनसे पूछेंगे कि क्लाइंट कैसे मिला अमेज़न वाला और लिंक्डइन की कितनी अफादियत है हमारे इस पूरे ऑनलाइन स्टफ में। तो मिलवाते हैं आपको उमैर से। उमैर कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। जी उमैर, इतना कुछ कर रहे हो, मैं देख रहा हूँ अमेज़न के आपके क्लाइंट्स हैं और एक क्लाइंट तो $100,000 पर मंथ उसकी सेल्स है। सॉरी सर, डेली की है। अच्छा, डेली की है ये? डेली की है। अल्लाह अकबर। साथ फ्रीलांसिंग भी कर रहे हो, अपवर्क भी, फाइवर भी, ब्लॉगिंग से भी माशाल्लाह $300-400 पर मंथ स्टार्ट हुआ है और मंथली रेवेन्यू कोई $3,000-4,000। तो सबसे पहले ये बताओ कि इतना कुछ मैनेज कैसे होता है? मैनेज सर, टीम है जो बाकी चीज़ें मैनेज करती है। जैसे एक हमारा कोर्स चल रहा है बॉलपुर कैंट में, वो भी हमने स्टार्ट किया है तकरीबन 6 माह पहले। उसमें पहले हमारा स्टार्ट हुआ था, उन्होंने हमें रीच आउट किया, SEO से रिलेटेड ही स्टार्ट हुआ कोर्स। 3 माह का वो चला, उसके बाद अब चल रहा है 2 माह का ई-कॉमर्स का कोर्स। तो उसमें उनको रिक्वायर्ड थे 2 SMEs, एक मैं हूँ, एक और दोस्त है मेरे फैजान साहब, हम 2 चले जाते हैं। और उसके अलावा जो ब्लॉगिंग है, वेबसाइट्स, वो ऑफिस में टीम है वो मैनेज कर लेती है। फाइवर, अपवर्क वो फिर मैं टाइम वहाँ से निकाल लेता हूँ जब वापसी आता हूँ कैंट से। मेरा बेसिकली काम ये है कि टीम कैसे मैनेज, मतलब एक मैनेजर है, उसके अंडर कितने लोग हैं, वो रिपोर्ट किसको करते हैं, मुझे थोड़ा सा स्ट्रक्चर। सर जब सबसे पहले हमने स्टार्ट किया था ना, मैंने जब स्क्रैच से शुरू किया, मेरे तकरीबन 8 से 9 दोस्त थे जिनको मैंने साथ बिठाया। मैंने बताया कि ये मेरा प्लान है, ये मेरी टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी, इन द फ्यूचर हम इस बिहाफ पे काम करेंगे, स्टार्ट करेंगे। 2 से 3 स्टार्ट में उन्होंने बोल दिया लोगों ने कि हमें ये चीज़ समझ नहीं आ रही, हम आपके साथ नहीं चलेंगे। ठीक है। बाकी बच के कुछ मेरे 5 दोस्त थे, उनके साथ काम स्टार्ट किया, शुरू किया स्क्रैच से। तो कुछ भी नहीं था शुरू में, एक टेबल ली और एक लैपटॉप था, बस हम बैठे हैं काम कर रहे हैं। तो वक्तन फवक्तन लोग स्किप होते गए। एंड में मेरा एक ही दोस्त बच्चा, जैसे मैं अभी नाम ले रहा था फैजान, वो मेरा बचपन से ही दोस्त है, तकरीबन 10-12 में से एक बच्चा 10-12 साल से मेरा दोस्त है। तो अब इस स्टेज के ऊपर वही मैनेजर है, वही टीम लीड करता है, सब कुछ वही मैनेज करता है। मेरा काम यह है कि मैंने फाइवर संभालना है, अपवर्क संभालना है, क्लाइंट हंटिंग मैंने करनी है, उसके बाद टीम को उसने संभालना है और मैंने उससे जवाब लेना है कि टीम की क्या प्रोग्रेस है, कैसे काम चल रहा है, क्या सीन है। कितने लोग मैनेजर हैं या सिर्फ डायरेक्टली फैजान ही सबको देखता है? मैनेजर भी वही है और सब कुछ टीम लीड भी वही कर रहा है। मतलब सारे लोग उनको रिपोर्ट करते हैं और आप दोनों बैठ के जो है ना हिसाब किताब कर लेते हैं। मैं उनसे रिपोर्ट लेता हूँ। अच्छा, अब आते हैं आपकी थोड़ी बैकग्राउंड के बारे में। कब ख्याल आया कि ऑनलाइन अर्निंग कोई स्टफ है? सर मेरा इसके अंदर इंटरेस्ट शुरू से ही था, स्क्रैच से। जैसे मैं मैट्रिक में था, थोड़ा बंदे ने शोर पकड़ा, तब से ही कि मैंने काम जो करना है ऑनलाइन करना है, कहीं से ही अर्न करना है। अच्छा। हाँ जी। तो सबसे पहले स्टार्ट किया था, एक इंडियन कंपनी थी वायरल 9 के नाम से। हाँ। वो ब्लॉगिंग पे काम करती थी। उनका ये काम था कि वो सोशल ट्रैफिक लेते थे फेसबुक वगैरह से। उससे पहले मेरा आइडिया ये डेवलप हुआ, फेसबुक पे 2014-15 में इस तरह होता था कि आपने फेसबुक अकाउंट जो बनाया है, जो उसके फ्रेंड्स होंगे वो हो जाएंगे कन्वर्ट लाइक्स में और उसको आप पेज में कन्वर्ट कर सकते हो अपनी आईडी को। तो हम पेज एक अकाउंट बनाते थे फेसबुक का, उस पर फ्रेंड्स वगैरह 5000 की लिमिट होती थी, वो हमने बना ली। फिर हमने उसको कन्वर्ट कर लिया पेज में। तो ये हमारा बन गया एक पेज 5000 लाइक्स का। उसके बाद दूसरा ऑप्शन फेसबुक पे ये भी होता था कि
آپ نا پیج کو مرج کر سکتے ہو آپس میں. ہاں تو ہم ڈفرینٹ پیجز اس طرح بناتے جاتے تھے, ان کو آپس میں مرج کر لیتے تھے. 50,000 60,000 لائکس کا 1,00,000 لائکس کا ایک پیج بن گیا جس کے اوپر ٹریفک بھی بن سکتی ہے, آ سکتی ہے. تو وائرل لائن ویب سائٹ سے ہم پہ لیتے تھے لنکس, ان کو لگاتے تھے اپنے پیجز پہ, وہاں سے بھی ٹریفک ریڈائریکٹ ہو کے جاتی تھی ان کے پیجز پہ, ویب سائٹ پہ, اور اس طرح میں وہاں سے ارننگ ہوتی تھی. تو اسٹارٹ میں 100 150 200 اس طرح $200 بنائے تھے تو امیزون کی طرف کیسے آنا ہوا؟ 2019 میں جب کووڈ آ گیا, اس کے بعد پھر ایکسٹریم کامرس تھا, اس نے وہ بوم لے کے آیا امیزون کا پاکستانی مارکیٹ میں. وہاں سے پھر مجھے ان کا کورس ملا. تو اسٹارٹ میں میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا, مطلب لیپ ٹاپ وغیرہ نہیں تھا. تو میرے خالو تھے, ان کے پاس تھا لیپ ٹاپ, وہ ان کی نائٹ کی شفٹ ہوتی تھی, ڈے ٹائم لیپ ٹاپ فری ہوتا تھا. تو میں 3 سے 4 گھنٹے کے لیے ان کا لیپ ٹاپ ڈیلی جاتا تھا, لے کے آتا تھا جی, اور پھر اس پہ سیکھتا تھا, اور وہاں سے میں نے اسٹارٹ کیا. اس کے بعد پھر میرے ایک سر تھے, UCP میں پڑھتا تھا, جب میں پڑھتا تھا BS میں, تب سے میں نے اس کی طرف رجحان اپنا شروع کر دیا کہ میں نے ابھی سے اگر کرنا شروع کرنا ہے تو ڈگری کے بعد کچھ بنے گا. ان کا ایک سافٹ ویئر ہاؤس تھا برائٹ ایسوسیٹس کے نام سے, مطلب ان کے UK میں ہے, وہ بھی امیزون سے ریلیٹڈ ہے, ان کا ویئر ہاؤس ہے وہاں پہ, لیکن وہ آپریٹ ہوتا ہے بہاولپور سے, پاکستان سے. تو انہوں نے مجھے انٹرنشپ دی, وہاں سے میں نے اسٹارٹ کیا. پھر وہ انٹرنشپ کنورٹ ہو گئی فکس جاب کے اندر, عامر رفیع صاحب نام ہے ان کا. 40-50 ہزار میں نے وہاں سے ارننگ اسٹارٹ کرنا شروع کی. جیسے میری وہاں سے اتنی ارننگ اسٹیبل ہوئی کہ میں آگے اس کو کہیں لگا سکتا ہوں, تو میں نے Fiverr پر کو اسی ٹائم میں بنا لیا تھا اپنا. تو اسی کے اوپر جیسے ہمارا کانسیپٹ ہے VVR, اس لے کے ہی اکاؤنٹ رینک کرتا ہے, چلتا ہے. ڈراپ شپنگ آ گئی, اس کا بوم چلا, ڈراپ شپ سے بہت اچھا پیسہ کمایا 2022 تک. اس کے بعد ڈراپ شپنگ کے کام ٹھپ ہو گیا, امیزون اویئرنیس ملی اسی کی, SCBT ہائی کی. اسکلز کا کیسے پتہ چلا؟ ہائی اسکلس کے میرے ایک دوست ہیں ہارون, ان کے پھر آگے فردر ایک دوست ہے, وہ SCBT 11 سے تھا, وہ کام کر رہا تھا. میں ان کے پاس ایک ٹائم گیا ہوا تھا ہارون, اور وہ بھی آیا تھا وہاں پہ. اس نے مجھے بتایا کہ اس طرح کا سین ہے, آپ نے اپنی ویب سائٹ بنانی ہے, اپنے ایڈس لگیں گے, ٹریفک آئے گی, آپ نے ارن کرنا ہے وہاں سے, انڈیپینڈنٹ کام ہے سارا. مجھے وہ چیز کلک کی کہ یہاں پہ تو Fiverr پہ Upwork پہ ہم اتنا دن رات محنت کرتے ہیں, کلائنٹ آتا ہے وہ کام دیتا ہے, اسی پہ ڈیپینڈنٹ ہے, ایک اسٹیبل چیز نہیں ہے کہ اسٹیبل آپ کی انکم ہوتی ہے, ایسٹ بنتا ہے, وہ چیز نہیں ہے. تو وہاں پہ مجھے یہ چیز لگی کہ ایک اگر ہم ویب سائٹ بناتے ہیں تو اس کو آپ ان دا فیوچر کہیں سیل بھی کر سکتے ہیں, وہ آپ کا ایسٹ بن رہا ہے. تو پھر وہاں سے اویئرنیس ملی, وہاں سے پھر میں نے SCBT 12 جوائن کیا, پھر SEO والی جرنی یہاں سے شروع ہوئی. بلاگنگ میں بھی آپ ماشاءاللہ مطلب $300-400 میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کمانے لگ گئے ہو. تو یہ جرنی کیسا رہا, کہاں سے اسٹارٹ کیا تھا, کتنا ٹائم لگا تھا اس کو؟ تقریباً 1 سال سے تو اوپر ہی ہو گئے اسٹارٹ کیے ہوئے. اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں جی. کہ آپ نے ویب سائٹ اسٹارٹ کی, نیش سلیکٹ کی, کنٹینٹ کور کیا, اور کنٹینٹ لکھوایا کہ خود لکھا؟ کنٹینٹ میں نے لکھوایا, خود نہیں لکھا میں نے. وہ میں نے ٹرائی کی شروع میں لکھنے کی, لیکن مجھ سے ہو نہیں پایا. تب مجھے سمجھ آ گئی یہ میرے بس کا نہیں ہے, اس کے لیے کسی اور کو رکھنا پڑے گا. آؤٹ سورس کیا تھا. آؤٹ سورس کیا. کتنا ٹائم لگا رینک ہونے میں؟ رینک ہونے میں 6 سے 8 ماہ لگے پہلی ویب سائٹ کو رینک ہونے میں. اور وہ پہلا پروجیکٹ تھا؟ وہ پہلا پروجیکٹ تھا, لیکن اللہ کا شکر ہے وہ پہلا ہی جب رننگ میں آ گیا تو اعتماد بن گیا کہ ٹھیک ہے اس کو آگے ہم لے کے چل سکتے ہیں. اچھا, اب آتے ہیں, آپ امیزون کا ایک اسٹور مینیج کر رہے ہو جس کی ڈیلی کی $100,000 سیلز ہیں. جی. کیا کرتا ہے وہ, آپ کی آبزرویشن کیا ہے؟ ان کی کچن کیٹیگری کی پروڈکٹس ہیں, ان کو وہ سیل کر رہے ہیں US میں. اب تو بہت بڑا برانڈ بن چکا ہے, گوریلا کامرس نام ہے اس کا, 34th نمبر پہ آتا ہے ورلڈ وائڈ. اس کی ٹیم بھی 1000+ امپلائز کی ہے. 1000+. جی. اور ہمارا کام اس میں ہے کہ ہم لسٹنگس کو آڈٹ کرتے ہیں کہ اس میں کوئی مسٹیکس وغیرہ تو نہیں ہے جو کانٹینٹ لکھا ہوا ہے. ریٹنگ ریویوز چیک کرتے ہیں ہم, کسی کلائنٹ نے جو نیگیٹو فیڈ بیک وغیرہ اگر دے دیا ہے ریسنٹ آرڈرس کے اندر, اس کو پھر ریچ آؤٹ کرتے ہیں, اور آگے کمپنی کو بھی رپورٹ کرتے ہیں کہ یہ کلائنٹس ہیں, یہ امپلائز, ان کا یہ مسئلہ آیا تھا. تو وہ پھر آگے چیک کرتے ہیں, فردر آڈٹ ہوتا ہے ان چیزوں کا. پہلے ہمارا صرف یہی کام تھا. اس کے بعد جب SCBT جوائن کرنے کے بعد یہاں پہ کانٹینٹ رائٹنگ کی بھی کچھ چیزیں سیکھنے کو ملی. پھر میں نے بلاگنگ میں بھی کانٹینٹ رائٹر بھی ایڈ کر لیے. پھر انہیں کانٹینٹ رائٹرس کی جو اسکل تھی رائٹنگ والی, پھر اسی کو میں نے ایڈ آن کر دیا یہاں پہ. وہاں پہ ان کی ایک جاب آئی ہوئی تھی کہ ہمیں کانٹینٹ رائٹنگ کی ضرورت ہے, تو میں نے وہی کو ان کو یہ پلس پوائنٹ دے دیا کہ مجھے یہ بھی چیز آتی ہے, وہاں سے کام ملتا ہے. پھر میں آگے آؤٹ سورس کروا کے وہاں سے کانٹینٹ رائٹنگ کروا لیتا ہوں. تو کتنا پے کرتے ہیں وہ؟ $1071. $1,000 تقریباً. تو یہ باقی آپ کے $3,000-4,000 پر منتھ ایوریج کس طرح بنتے ہیں؟ 1071 یہاں سے بن گئے. پھر Fiverr چل رہا ہے, Upwork چل رہا ہے. وہاں پہ پرماننٹ تو کلائنٹ نہیں ہے, لیکن ٹیمپریری کچھ نہ کچھ آتے رہتے ہیں. وہاں سے ہو گیا. پھر جیسے وہ میں نے آپ کو بتایا بہاولپور کینٹ میں بھی ہمارا کورس چل رہا ہے, وہاں سے ہو گیا, اور یہ بلاگنگ سے بھی ہو گیا. تو کلیکٹیولی سارا ملا کے 3-4 ہزار بن جاتا ہے. اچھا, امیزون میں آپ کیا دیکھتے ہو؟ ابھی کہا جاتا ہے کہ بڑا سیچوریشن ہو چکی ہے مارکیٹ کے اندر. اگر آپ کے پاس ہائی انویسٹمنٹ ہے تو پھر تو اچھا ہے, لیکن اگر لو انویسٹمنٹ ہے تو نہیں. اس کا فارمولا اس طرح کہ لو انویسٹمنٹ ہائی رسک, ہائی انویسٹمنٹ لو رسک, یہ اس کا اب امیزون کا فارمولا میرے حساب سے یہ ہے. اچھا, اس کی ریزن کیا ہے؟ مطلب آپ کو کس چیز میں زیادہ انویسٹ کرنا پڑتا ہے؟ مین اس کی ریزن یہ ہے کہ امیزون جو خود ہے اب وہ ہر چیز کو خود سیل کرنا اس نے شروع کر دیا ہے. وہ آہستہ آہستہ پوری مارکیٹ کو گریجولی کیپچر کرتا جا رہا ہے, کور کرتا جا رہا ہے. ان دا فیوچر بھی ان کا یہی موٹیو ہے کہ روبوٹس کے تھرو اور AI کے تھرو انہوں نے آرڈر ڈیلیور کرنا, سب کچھ ہم نے خود کرنا, کسی اور کو نہیں کرنے دینا. جو پہلے ہی بڑے بڑے جائنٹ برانڈس
कॉन्टैक्ट्स बन गए हैं वो तो कैरी ऑन कर लेके चल रहे हैं इन चीज़ों को, लेकिन जो नया बंदा आ रहा है उसको अब काफ़ी मुश्किल है। उसकी निस्बत ये है कि वालमार्ट जो है वो कदरे बेहतर है अमेजोन से, अगर एक इंडिविजुअल सेलर स्टार्ट करना चाह रहा है तो। व्हाट अबाउट ईबे? ईबे भी अच्छा है, लेकिन उससे यूके की मार्केट के लिए वो थोड़ा बेहतर है, यूके के लिए और ऑस्ट्रेलिया के लिए भी अच्छा है ईबे, यूएस के लिए वालमार्ट ज़्यादा बेस्ट है। क्लाइंट ये हंट कैसे किए थे? ये जो क्लाइंट है ये इसने मुझे खुद ही रीच आउट किया था, बल्कि एक कंपनी के थ्रू, एक 24/7 भी एक कंपनी है फिलीपींस की, ओके, वो जॉब्स आगे रेफर करती है बंदों को, उनका दरमियान में कमीशन होता है, ह्यूमन रिसोर्स कंपनी जी एचआर इस तरह कर लें आप। लिंक्डइन के ऊपर उन्होंने मुझे रीच आउट किया था। अच्छा, 3 से 4 स्क्रीनिंग इंटरव्यूज हुए थे, उसके बाद एट दी एंड उन्होंने क्लाइंट के साथ इंटरेक्शन करवाई थी। लिंक्डइन पे ऐसा क्या था कि उन्होंने आपको रीच आउट किया? जब मैंने फाइवर पे अपवर पे ऑर्डर्स लिए उनको मैं शेयर करता था लिंक्डइन के ऊपर, वहाँ पे मीन्स मैं ग्रेजुअली थोड़ा बहुत एक्टिव था लिंक्डइन पे, इस वजह से मेनली यही रीजन थी। मतलब आप पोस्ट किया करते थे अमेजोन से रिलेटेड, अमेजोन से रेलिवेंट, पीपीसी से रेलिवेंट। तो इसमें क्या सजेशन देना चाहोगे? लेट्स सपोज जो बंदा कहता है कि मैंने लिंक्डइन के थ्रू हायर होना है, तो व्हाट वुड यू सजेस्ट टू हिम? मेनली तो यही है कि प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन, जिसमें आगे टाइटल, डिस्क्रिप्शन, वो सारी चीजें, और दूसरा ये कि आपको मस्ट उसके अंदर एक्टिव रहना पड़ेगा, पोस्टिंग आप करें, ठीक है, अपनी जो स्किल है उससे रेलिवेंट। और दूसरा ये कि जो एम्प्लॉयज हैं किसी और कंपनी के या एचआर वगैरह, उनको आप कनेक्शंस भेजिए, उनसे कनेक्ट रहें आप। अच्छा, क्योंकि कंपनीज के एचआर से कनेक्ट रहें, क्योंकि जॉब्स वगैरह उन्होंने ही पोस्ट करनी है लिंक्डइन पे, तो जब वो पोस्ट करेंगे, अगर आपकी पोस्ट आपने पहले की हुई है, उस पोस्ट से उनकी इंटरेक्शन होगी, आपकी पोस्ट टाइम टू टाइम वो बूस्ट करेगी, ज्यादा लोगों से रीच आउट करेगी। जब एक टाइम पे किसी और की नोटिस में भी आएगी वो चीज, तो वो ऑटोमेटिकली लोग आपको खुद रीच आउट करना शुरू कर देते हैं। अच्छा, तो ये थे उमैर वजीर, और इनको आपने देखा कि मल्टीटास्किंग माशाल्लाह करते हैं। इन्होंने अमेजोन भी संभाल रखा है, बहालपुर कैंट में पढ़ाते भी हैं और साथ एसईओ भी कर रहे हैं। इनकी स्टोरी से हमें ये पता चलता है कि अगर आप मल्टीटास्किंग करते हैं, एक चीज में अगर आप थोड़े बेहतर हो गए हैं, तो दाना आप दूसरी तरफ स्विच भी कर सकते हैं। लेकिन पहले एक चीज को लेकर चलें, उसमें थोड़ी परफेक्शन आ जाए, स्टेबिलिटी आ जाए, देन दूसरी तरफ स्विच करें तो बेहतर होगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।